नाजरीन, इस रुए ज़मीन पर बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिसकी मौजूदगी हम सबको हैरान कर देती है, क्योंकि किसी को यह पता नहीं कि यह चीज़ें कहाँ से आई और इन्हें कैसे बनाया गया। ऐसी ही एक पुरअसरार जगह है मिस्र। यूं तो हमने मिस्र की कई कहानियां और वाक़ियात सुन रखे हैं, मगर आज भी कई अजायबात और ऐसे राज दफन हैं जिसे हमारी साइंस भी नहीं खोज पाई है। जैसे एलियन का होना, एहराम का आसमान के तारों से जुड़ाव और एहराम के अंदर पूरे साल 20 डिग्री दर्जे हरारत का होना वगैरह। वैसे तो मिस्र में 100 से ज़्यादा एहराम मौजूद है, मगर 3 एहराम ऐसे हैं जो दुनिया में सबसे ज़्यादा मशहूर है। यह एहराम मिस्र के शहर काहिरा से लगभग कुछ दूरी पर गाज़ा के मुकाम पर मौजूद है। इन तीनों एहराम में सबसे ऊंचे एहराम को द ग्रेट पिरामिड ऑफ खुफू कहा जाता है, जिसे फिरऔन खुफू ने बनवाया था, और दूसरे को द ग्रेट पिरामिड ऑफ खाफरे ने बनवाया जो खुफू का बेटा था, और तीसरे को द ग्रेट पिरामिड ऑफ मैंकूर के नाम से जाना जाता है, जिसे खाफरे के बेटे ने बनवाया था। इनमें सबसे ऊंचे एहराम की लंबाई 480 फीट और 230 मीटर तक फैला हुआ है। मगर हैरानी की बात यह है कि इसको बनवाने के लिए जिन पत्थरों का इस्तेमाल किया गया, उनमें से हर पत्थर का वजन कम अज कम 2 टन और ज़्यादा से ज़्यादा 30 टन है। अगर गौर करें तो हैरानी की बात है कि आखिर इतनी वजनी पत्थर उस दौर में इतनी ऊंचाई पर कैसे ले जाया गया होगा, क्योंकि उस दौर में तो आज की तरह कोई भी टेक्नोलॉजी मौजूद नहीं थी। इसके अलावा उन एहरामों को बनाने के लिए ऐसे मसालों का इस्तेमाल किया गया था कि दूर से बिल्कुल नज़र नहीं आती है, बल्कि अगर आप देखेंगे तो ऐसा मालूम होगा जैसे पत्थर के ऊपर पत्थर रखकर तैयार कर दिया गया है। एक और हैरानी की बात यह है कि उन सभी एहराम में इस्तेमाल होने वाले पत्थरों के बीच बिल्कुल भी जगह नहीं है। उन पत्थरों को इस तरह फिट किया गया है कि अगर 2 पत्थरों के बीच कोई बारीक ब्लेड भी दाखिल करने की कोशिश करे तो वो भी दाखिल ना हो पाएगी। एक्सपर्ट के मुताबिक जब कंप्यूटर को इस पिरामिड का नक्शा बनाने के लिए दिया गया तो उस नक्शे को मुकम्मल करने में कंप्यूटर को 1000 घंटे लग गए। तो इस एहराम को आम इंसानी हाथ कैसे बना सकती है। इन एहराम की एक और हैरत अंगेज बात यह है कि उन तमाम एहराम का दर्जे हरारत ज़मीन के दर्जे हरारत के साथ नहीं बदलता, बल्कि हमेशा 20 डिग्री दर्जे हरारत रहता है, चाहे सर्दी हो या गर्मी। मिस्र के फिरौन ने इसे एक मकबरे के तौर पर बनवाया था। एहराम के अंदर मिस्र के फिरौन को दफन किया जाता था। दरअसल मिस्रियों का मानना था कि मरने के बाद जिंदगी खत्म नहीं होती, बल्कि दूसरा जन्म होता है जो हमेशा के लिए है। इसलिए फिरौन जो मिस्र के राजा होते थे वो अपने लिए एहराम बनवाते और इसमें अपनी ज़रूरतों का हर सामान, खाना से लेकर ख़जाना तक के पिरामिड के अंदर रख देते थे। फिर उनके मरने के बाद उनके जिस्म को मसालों से मम्मी बनाकर ताबूत में दफनाकर एहराम के अंदर रख दिया जाता था। मुहक्किकीन के मुताबिक दरअसल पिरामिड इल्म नुजूम के माहिरीन के लिए बनाए गए थे। बाज़ कहते हैं कि यह ज़लज़लों को रोकने का काम करते थे। चंद साइंसदानों का मानना है कि पिरामिड दरअसल एक पावर प्लांट है जिसे मिस्री तवानाई हासिल करने के लिए इस्तेमाल करते थे, जबकि कुछ रिसर्चर्स का मानना है कि एहराम को खुलाई मखलूक यानी एलियन ने तामीर किया है। इस पिरामिड को एलियन ने बनाया या इंसान ने, यह बात तो कोई नहीं जानता, मगर एक बात तो तय है कि पिरामिड और दूर तारों की दुनिया का इस दुनिया से कुछ न कुछ ताल्लुक तो ज़रूर है। कुछ थ्योरिस्ट यह कहते हैं कि वो एलियन उन्हीं 3 तारों में रहते हैं जो एहराम से बिल्कुल सीध में नज़र आते हैं।
اور لوگوں نے یہ احرام ان سے تعلق کو دکھانے کے لیے بنایا تھا، تبھی رات کے وقت ایسی پرفیکٹ لائن بنتی ہے۔ ہیرودوٹس نے اپنی کتاب میں ان احراموں کا معائنہ کرنے کے بعد لکھا کہ احرام کی تعمیر میں تقریباً 1,00,000 مزدوروں اور کاریگروں نے مل کر 20 سال کے عرصے میں احرام کی تعمیر مکمل کی۔ ہر وقت 1,00,000 مزدور کام کرتے اور ہر گھنٹے میں 2 سے 3 پتھر لگائے جاتے تھے۔ اس طرح تقریباً 30,00,000 پتھروں سے احرام کی عمارت مکمل ہوئی۔ احمد رضا خان بریلوی اپنی تحقیق میں لکھتے ہیں کہ یہ احرام طوفان نوح کے وقت بھی موجود تھے اور انہیں انسانوں نے نہیں بلکہ جناتوں نے بنایا، بلکہ ایسے ہی جیسے حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنات سے ہیکل سلیمانی کی تعمیر کروائی۔ اور کہا جاتا ہے کہ احرام مصر کی تعمیر حضرت آدم علیہ السلام کے دنیا میں آنے سے پہلے تقریباً 1400 سال قبل زمین پر بسنے والے ایک مخلوق کے ہاتھوں ہوئی، یعنی جنات، کیونکہ اس وقت دنیا پر صرف جنات بستے تھے، جس کا حوالہ ہمیں قرآن پاک کی سورۃ البقرہ میں بھی ملتا ہے۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کو تخلیق کیا گیا تو فرشتوں نے سوال کیا کہ اے اللہ، کیا زمین پر پھر سے ایک ایسی مخلوق پیدا کرنے والے ہیں جو فتنہ اور فساد برپا کریں گے؟ یعنی یہ احرام حضرت آدم علیہ السلام سے بھی پہلے تعمیر میں آئی، مگر سوال یہ اٹھتا ہے کہ آخر جناتوں کو ایسی تعمیر کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ یہ ایک سوال ہے جس کا جواب صرف اللہ پاک کی ذات کو ہے، کیونکہ اس کا ذکر نہ تو کسی تاریخ کے اندر موجود ہے اور نہ ہی کسی تحقیق میں۔ ایک اور حیرت کی بات یہ بھی ہے کہ ایسے احرام نہ صرف مصر کے اندر بلکہ پوری دنیا میں موجود ہے۔ یہ چین سے لے کر شمالی امریکہ تک اور یہاں تک کہ سمندروں کے اندر بھی ایسے عمارت احراموں کی شکل کے ملے ہیں۔ کچھ احرام میکسیکو کے اندر بھی موجود ہے، جس کی بناوٹ کے اندر تھوڑا بہت فرق ہے، لیکن ان سب کا بنیادی ڈھانچہ ایک جیسا ہی ہے۔ تاریخ داں المسعودی نے احرام کے بارے میں لکھا ہے کہ احرام مصر کی تعمیر طوفان نوح سے پہلے ایک بادشاہ نے کی تھی جس کا نام سوریٹ تھا اور یہودی اینوک کے نام سے پکارتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ اینوک ستاروں کے علم کے ماہر تھے، جنہوں نے اپنے علم کے ذریعہ طوفان نوح کی پیشنگوئی کر رکھی تھی۔ اس لیے اس تباہی سے بچنے کے لیے اس بادشاہ نے احرام کی تعمیر کی اور اپنے تمام خزانے اور علمی تحریروں کو رکھ دیا تھا۔ خلافت عثمانیہ کے 7ویں خلیفہ مامون رشید کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ اسلامی دنیا کے ایک ایسے بادشاہ تھے جن کو علمی اور تحقیقی کاموں کا شوق تھا۔ اس لیے انہوں نے اعلان کر رکھا تھا کہ جو بھی شخص ان کے لیے کسی غیر ملکی کتاب کا ترجمہ عربی زبان میں کرے گا تو وہ اس کو اس کتاب کے برابر سونا انعام میں دیں گے۔ اسی وجہ سے دنیا بھر کے اسکالر اور سائنٹسٹ مامون رشید کے پاس آنے لگے۔ اسی دوران جب خلیفہ کو مصر کے عجیب و غریب عمارتوں کے بارے میں معلوم ہوا تو اپنے ساتھ سینکڑوں ریسرچر کو لے کر مصر کے لیے نکلا اور آج جہاں ابو الہلول کا مجسمہ ہے وہاں پڑاؤ ڈالا، مگر انہیں سخت مایوسی ہاتھ آئی جب احرام کے اندر داخل ہونے کا کوئی راستہ نہ ملا۔ آخرکار خلیفہ نے احرام کو توڑ کر راستہ بنانے کا حکم دیا، مگر احرام اس قدر مضبوط تھا کہ اس پر کسی بھی ہتھیار کا اثر نہ ہوا۔ پھر انہوں نے یہ طریقہ استعمال کیا کہ پہلے پتھر کو گرم کرتے، پھر اس کے اوپر ٹھنڈا پانی ڈالتے جس سے پتھر چٹک جاتی، اور اس طرح روز 1 فٹ راستہ بناتے ہوئے آگے بڑھنے لگے۔ آخرکار وہ کنگ چیمبر اور کیون چیمبر تک پہنچ گئے، لیکن وہاں خزانہ تو دور کی بات کوئی ممی بھی موجود نہ تھی۔ لہٰذا خلیفہ دل برداشتہ ہو کر واپس لوٹ گئے اور سارے کا سارا کھوج وہیں ختم ہو گیا۔ یہ دیکھ کر وہاں کے مقامی لوگ جو توہم پرستی کی وجہ سے ان احراموں کے قریب جانا پسند نہیں کرتے تھے، ان کا ڈر ختم ہو گیا اور وہ احرام کے قریب جا
आकर लूट मार करने लगे। अलगर्ज एहराम मिस्र एक ऐसी पहेली बन चुकी है जिसको हल करने में आज की मौजूदा साइंस और टेक्नोलॉजी नाकाफी है। अब देखना है कि आगे आने वाली पीढ़ी इस पहेली को सुलझा पाती है या नहीं।